बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ आप देख रहे हैं एम उर्दू पर। कोई शर्म नहीं है, हया नहीं है, कोई अफसोस नहीं है, पछतावा नहीं है। जब दिल किया यू टर्न ले लिया, जब दिल किया बात कर दी, जब दिल किया मुकर गए। ठीक है, पूरी कौम को इसके पीछे लगाया हुआ है। जनाब इमरान अहमद खान न्याजी ने कैदी 804 आज फिर मुकर गए। कहते जी मैंने तो महमूद खान अजगज़ई को सिर्फ यही कहा था कि आप सियासी जमातों से बात करें, फ़ौज से तो हम खुद मुज़ाकरात करेंगे। वाह वाह, क्या बात है। ख्वाजा आसफ ठीक कहते थे, वज़ीर दिफा ने कल ही कह दिया। उन्होंने कहा मेरी महमूद खान अजगज़ई से बात हुई है, तो उन्होंने कहा कि फ़ौज से मैं मुज़ाकरात नहीं करूँगा, ना मुझे बोला है। और पहले इन्होंने गुज़श्ता जो मीडिया टॉक की थी इमरान खान ने, उसमें इन्होंने कहा कि महमूद खान अजगज़ई को टास्क दिया कि वो बात करें, फ़ौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। इन्होंने महमूद खान अजगज़ई को अपना नुमाइंदा बनाया था, आज मुकर गए। पूछते रहे सहाफ़ी कि आपने यू टर्न ले लिया है, अपनी बात से यू टर्न ले लिया है, क्या कहेंगे? कहता नहीं। उसका जवाब देने के बजाय उल्टा कहता है कि यू टर्न तो नवाज शरीफ ने लिया था, जब उसने वोट को इज़्ज़त दो का बयानिया दफन करके बूढ़ को इज़्ज़त दी। अक्कड़ है, वही लबो लहजा है, अना है, ज़िद है, हटदर्मी है, तासुब है। कहते हैं जी रेंजर ने मुझे गिरफ़्तार किया था, मैं इनसे क्यों माफ़ी मांगूं, ये मुझसे माफ़ी मांगे और आइन के दायरा कार में रहकर बात करूँगा। अब आइन का कौन सा दायरा कार है जिसमें रहकर आपने बात करनी? बाकी सारे काम आपने आइन के मुताबिक किए हैं। 9 मई पर हमला आपने आइन और कानून के मुताबिक किया था, और उसके ऊपर भी डटाई का आलम देखे। कहते जी मुझे बताइए कि कौन सा कानून और आइन जो है वो मुझे GHQ के सामने एहतजाज करने से रोकता है, यानी कि एतराफ़ जुर्म कर रहे हैं। भाई वो GHQ के सामने आपको एहतजाज से किसी ने नहीं रोका, लेकिन GHQ के सामने जाकर उस वक़्त के जो हालात थे जिसको बुनियाद बनाकर आप हमला आवर हो रहे थे, तो फिर वही हुआ जो आपके लोगों ने किया। एहतजाज तो ज़ाहिर है वो एक हसास इदारा है कौमी सलामती का, अब उनके सामने जाकर एहतजाज करेंगे और फिर उस एहतजाज को तशद्दुद में बदलेंगे, इश्ताल अंगेज़ी करेंगे, आगे से रिस्पॉन्स नहीं आएगा क्या? तो ये वो बदलते रहते हैं। आज फिर उन्होंने कहा कि मैं इस हुकूमत से क्या बात करूं, यानी कि मुज़ाकरात भी फ़ौज से करने हैं, अपनी शराइत पे करने हैं। ठीक है जी, और ये कह रहा है जी माफ़ी भी मैंने नहीं मांगनी और मुझे पहले मेरा मैंडेट वापस करो। तो जब 2018 में आपने नवाज शरीफ का मैंडेट छीना था, हकीकत है ना, उसको भी मान लें। कह देना जी कि 2018 को नवाज शरीफ से मैंडेट छीन कर मुझे हुकूमत में लाया गया, हकीकत है। रिज़ल्ट आपके सामने है। पंजाब में किसकी 9 सीटें ज़्यादा थी? आपने हुकूमत बनाने से इनकार कर दिया था। वफाक में कहा था, शर्त लगाई थी कि जब तक मुझे पंजाब की गवर्नमेंट नहीं मिलेगी मैं वफाक में हुकूमत नहीं बनाऊंगा। फिर जहांगीर तरीन का जहाज़ उड़ा, हेलीकॉप्टर चले, बंदे तोड़े गए, आज़ाद अरकान को शामिल किया गया। नून लीग की हुकूमत आपने नहीं बनने दी। यहाँ भी तो आप हुकूमत नहीं बना सकते थे, वफाक में इत्तेहादियों का सहारा लेना पड़ा, MQM और काफ लीग। फिर उनके बारे में जो आपके कलमात थे, जो अलकाबात थे, जो जुमले थे, सबके सामने। अब उसी फ़ौज से आप मुज़ाकरात चाहते हैं, हुकूमत से आप मुज़ाकरात से इनकारी हैं, बल्कि उल्टा धमकी देते हैं। आज भी धमकी दी कि ये तो हुकूमत 4 हल्कों की मार है। चलें, पाकिस्तान में रिवाज है, रवायत है कि रिज़ल्ट इंतखाबात के हारने वाला कभी नहीं मानता। आपने भी नहीं माना ना, अच्छी बात है। तो फिर आप कहते हैं जी मैंने फ़ौज से मुज़ाकरात का इख्तियार महमूद अजगज़ई को नहीं दिया, वो सियासी जमातों से मुज़ाकरात करेंगे। और सियासी जमातों से आप मुज़ाकरात करना नहीं चाहते। आप ख़ुद कह रहे हैं वो सबसे बड़ी जो सियासी जमात है इस वक्त पार्लियामेंट में वो नून लीग है। उसका जो है साबिक़ सदर जो है वो वज़ीर आज़म है। उससे आप बात नहीं करेंगे तो फिर आप क्या बात करेंगे? महमूद अजगज़ई, आप फ़ौज से बात कर रहे होंगे, फ़ौज से आप बात कर रहे होंगे, इधर महमूद अजगज़ई सियासी जमातों से बात कर रहा होगा, तो महमूद अजगज़ई के पास क्या मैंडेट होगा? तकसीम तफरीक हर जगह पे है। उस बेचारे के साथ क्या किया शेर अफजल मरवत के साथ?
وہ بھی اب ایک کمن کیری ہے. جو پارٹی کا چیئرمین ہے موجودہ وہ کہتا ہے جی مجھے پتہ نہیں ہے. بیرسٹر گوہر ایڈیشنل سیکرٹری جنرل جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کر رہا ہے اس کی پارٹی کی رکنیت ختم کر دے. شیر افضل مروت کو واڑ کے رکھ دیا. ورنہ جو ہے نا وہ فاتح تو ہوتی تھی, اس کو واڑ کے رکھ دیا. کیا ہو کیا رہا ہے, چل کیا رہا ہے؟ کمن کیریاں ہیں. پارٹی کا سیکرٹری جنرل عمر ایوب ہے, وہ نوٹیفیکیشن جاری نہیں کرتا. ایڈیشنل سیکرٹری جنرل فردوس شمیم نقوی وہ جاری کرتا ہے کہ کور کمیٹی کا فیصلہ ہے. بیرسٹر گوہر کہتا ہے ایسا کوئی نوٹیفیکیشن میں نے نہیں جاری کیا. ظاہر پارٹی چیئرمین کی مرضی کے بغیر کون نکل سکتا ہے؟ جو بھی ہے اس وقت بیرسٹر گوہر ہے, اس نے کہا جی میں عمران خان سے ملوں گا اور اس سے پوچھوں گا. اور جب آج عمران خان سے پوچھا جاتا ہے, بار بار پوچھا جاتا ہے کہ شیر افضل مروت کو آپ نے پارٹی سے نکال دیا, اس نے جواب نہیں دیا. اس نے کہا پھر کبھی اس مسئلے پہ بات کریں گے. اس نے جواب نہیں دیا. تو پھر لگ یہ رہا ہے کہ عمران خان کو بھی بائی پاس کیا گیا ہے. جو وہ بول نہیں رہا, ورنہ وہ بول دیتا, وہ چپ رہنے والا نہیں ہے, وہ بول دیتا. لگتا ہے کہ اس کور کمیٹی نے عمران خان کو بھی بائی پاس کیا ہے. پہلے بھی ہم نے کہا تھا کہ عمران خان کا جو اپنا بیانیہ ہے وہ بڑھ چکا ہے. باہر سے بیانیہ آتا ہے, اس کو بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ ہو گیا, اور اس کے بعد پھر سلسلہ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. اس کے ساتھ بھی کھیل کھیلا جا رہا ہے, اچھا خاصا کھیل کھیلا جا رہا ہے. اور اس کی پارٹی کے لوگ اس کے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں, کوئی کور کمیٹی کے نام سے, کوئی سوشل میڈیا کے نام سے, اور وہ باہر جو ماسٹر مائنڈ بیٹھے ہوئے ہیں. عمران خان کا اپنا بیانیہ جو ہے وہ وڑ چکا ہے یا واڑ دیا گیا ہے. اس کا اپنا کوئی بیانیہ نہیں ہے, ورنہ یہ بات کرتا رہا شیر افضل. ہاں میری اجازت سے کیا کور کمیٹی نے. کور کمیٹی کہتی جی ہم نے نکال دیا, وہ ایم این اے کا عہدہ چھوڑے. وہ بھی آگے سے آ کر گیا, پھر کہا عمران خان کا میں سپاہی ہوں, جب وہ مجھے کہے گا ایم این اے کی سیٹ چھوڑے, وہ کہے گا, وہ کور کمیٹی نہیں. اس نے کہا وہ کہے گا چھوڑ دوں گا. پارٹی کا چیئرمین کہتا ہے جی مجھے پتہ ہی نہیں ہے, مجھے بائی پاس کر کے یہ سارا نوٹیفیکیشن جاری کیا. اس نے کہا یہ نوٹیفیکیشن جاری ہے. وکلا کا ایک گروپ ہے وہ حاوی ہے, پولیٹیکل جو لوگ ہیں وہ سائڈ پہ کھو رہے ہیں. فیصلے پتہ نہیں کون لے رہا ہے. پارٹی پوری کی پوری جو ہے وہ عجیب و غریب کشمکش کا شکار ہے. کون ہے جو طاقتور ہے, بااختیار ہے, اور اوپر سے جو ان کے حالات و واقعات ہیں. پھر وہی بات ہے کہ پھر جو تعصب, جو ضد اور انا ہے, فوج سے بات کرنی ہے, فوج مجھ سے پہلے معافی مانگے, فوج پہلے میرا مینڈیٹ واپس کرے, اس حکومت کو چلتا کرے. یعنی کہ آپ نے حکومت, سیدھی سی بات ہے, آپ بین السطور نہیں, آپ بٹوین دی لائن بھی نہیں, آپ بادی النظر میں حکومت مانگ رہے ہیں, اقتدار مانگ رہے ہیں کہ سیدھا آپ کو اڈیالہ جیل سے نکالا جائے اور وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھا دیا جائے. یہ نہیں ہونے والا, یہ نہیں ہونے والا. بڑی کلیئر کٹ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ پاسبل جو ہے وہ نہیں ہے. مشکلات جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں ان کے لیے بڑھیں گی. لیکن اس کی پارٹی تو آلریڈی تقسیم در تفریق در تفریق, نفی منفی خیالات, کیا اس کے اوپر اب ہم بار بار اس کے اوپر بات کرتے ہیں. لیکن چونکہ ظاہر ہیپننگ ہو رہی ہوتی ہے تو آپ کے نالج میں جو ہے وہ ہم لا دیتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.